जनरल साहब थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। एक तो सारी आपने बड़ी जो है वो डिटेल के साथ बताया जो अभी हम फायर फाइटिंग करें, लेकिन लॉन्ग टर्म सोल्यूशन क्या है अफ़गानिस्तान के साथ। और एक छोटा सा सवाल और है कि ये जो तश्कीलें हैं या ये जो टेररिस्ट हैं, इनकी भर्ती का, इनके प्रोपेगेंडे का एक बड़ा ज़रिया सोशल मीडिया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पर इनकी वीडियोस इजीली एक्सेसिबल भी हैं, देखी भी जाती हैं। तो वो मैं आपसे जानना चाहता हूँ, क्योंकि ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है काउंटर टेररिज्म का, कि वहाँ पर रियासत के पास ऑप्शंस क्या हैं और रियासत क्या करे। जी ठीक है। जी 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 बिल्कुल कर लीजिएगा। मेरा नाम महमूद जान बाबर है, पेशावर से मेरा ताल्लुक़ है। सर, आपने कहा कि दहशतगर्दों का बाप अफ़गानिस्तान है। चीन और अफगान तालिबान, अफ़गान देखिए तालिबान, अफगानिस्तान और अफ़गान अफगान अफ़गान तालिबान में तालिबान, फ़र्क करें। अफ़गान तालिबान। परसों इसहाकडार साहब की बीजिंग में मुलाकात हुई, एक स्टेटमेंट जारी हुई, उसमें एग्री किया दोनों ने कि हम ट्राइलेटरल मुज़ाकरात करेंगे और अफ़गानिस्तान को अपने साथ इंगेज करेंगे, चीन, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान, और दूसरी तरफ चीन, पाकिस्तान और बांग्लादेश। तो एक तरफ तो हमारे इतने बुरे हालात हैं अफ़गानिस्तान के साथ, दूसरे वहाँ पे हम कमिटमेंट करके आ रहे हैं कि हम उनको भी साथ इंगेज करेंगे। तो ये कैसा होगा सर? और एक एक अगर पख्तूनख्वा के हवाले से एक बात करूं, इस वक्त मैं ये देखता हूं कि टीटीपी को पूरे खैबर पख्तूनख्वा में कहीं से कोई सपोर्ट नहीं मिल रही। सवात से लेके दीर से लेके करक और लकी मरवत तक लोग उसके खिलाफ उठ खड़े हुए हैं। परसों एक वाकया हुआ है कि टीटीपी ने जब एक बंदे को उठाया, अगवा किया, तो लोगों ने टीटीपी के एक बंदे को उठा के अगवा किया। एक ऐसी सूरत हाल में जब लोग इतना कोऑपरेट कर रहे हैं, तो स्टेट को भी चाहिए, क्योंकि वहाँ पे सर यानी स्टेट क्या कर रही है, क्योंकि वहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा बुरे हालात से शिकार हैं, गुर्बत इतनी है, बेरोज़गारी बहुत बढ़ गई। तो इस किस्म के रवैयों पे कोई सपोर्ट स्टेट की तरफ से बनती है या नहीं? ठीक, थैंक यू। रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो बढ़ाई जाती है फौज कौन पाकिस्तान के ऊपर। किस सिलसिले में सर, लेवरेज ये जो मिलती है? स्ट्रेटेजिक शराकत दारी होती है किसी भी मुल्क के साथ, हमारा दिफाई माहिदा सऊदी अरब के साथ हुआ, चीन के साथ हमारा अभी हुआ है स्ट्रेटेजिक शराकत दारी, तो इस तरह के माजी में भी हुए हैं। लेकिन इस वक्त चूंकि पाकिस्तान एक दहशतगर्दी की जंग लड़ रहा है और वो जंग अब स्प्रेड हो चुकी है दुनिया में, तो पाकिस्तान को फौज पाकिस्तान को कोई स्ट्रेटेजिक लेवरेज मिल रहा है हकीकी तौर पर इस पर? जी ठीक। बात नहीं हुई जी ज़्यादा। लैंड पोर्ट अथॉरिटी इज़ लॉन्ग डिमांडेड सब्जेक्ट। अब वो इस्टेब्लिश हो गया, तो आई वुड रिक्वेस्ट यू टू प्लीज शेड सम लाइट ऑन दैट। ठीक ठीक। अच्छा जी, मैं मल्टीपल क्वेश्चंस, सो दैट विल बी द एंड ऑफ इट। आपने कहा लॉन्ग टर्म सोल्यूशन अफगानिस्तान का क्या है, और महमूद जान बाबर भाई आपने सवाल की, आपका भी इससे है कि जी आप एक तरफ तो कहते हैं कि अफगान तालिबान जो से हैं वो दहशतगर्दी को पनप रहे हैं, पैटर्नाइज करते हैं, और साथ आप उनके साथ एंगेज भी कर रहे हैं। आई थिंक आपने जो कहा और आपने कहा इन दोनों को लिंक कर लें, आपके सवाल का जवाब दे दे। तो द लॉन्ग टर्म इज दैट वी विल play all the cards. So while where we have to where we have to be engage them in the hard manner, we will engage them. जहाँ उनको engage करना है डिप्लोमेसी से, वो हम उन्हें वो भी करेंगे। ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव वो नहीं है जो मेरे भाई ने उधर कहा था कि वेनेजुएला का पता नहीं कोई मॉडल। ऑब्जेक्टिव ये है कि अफगान तालिबान इस बात को समझें, जो CMH बन्नू की सीढ़ियों पे खड़े होके प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने कहा, कि जो आपके फील्ड मार्शल ने भी उलमा कन्वेंशन में कहा कि दे हैव टू मेक ए चॉइस आइदर बिटवीन TTP, दैट इज ख्वारिज, एंड पाकिस्तान। दे हैव टू मेक ए चॉइस। हमारी चॉइस हो चुकी है, हमारी चॉइस पाकिस्तान है, हमने किसी दहशतगर्द की चॉइस नहीं लेनी। दे हैव टू मेक ए चॉइस। सो दैट इज द लॉन्ग टर्म। उसके लिए एंगेजमेंट मेरे भाई जरूरी है, इकट्ठे भी करेंगे, क्योंकि उनके हम ये समझते हैं, दैट इज आवर प्रिजम्पशन, कि उनके लिए भी अफगानिस्तान इंपॉर्टेंट है, उनकी अपनी ज़ात इंपॉर्टेंट नहीं है। दे विल थिंक लार्जली इन द इंटरेस्ट ऑफ अफगानिस्तान। अगर पाकिस्तान के साथ वो नहीं चलेंगे तो इज इट इन द इंटरेस्ट ऑफ और वो दहशतगर्दों के साथ चलेंगे, तो क्या ये अफगानियों के लिए, चाहे वो
پختون افغانی ہے، چاہے وہ تاجک ہے، چاہے وہ ازبک ہے، کسی بھی ڈسینٹ کا ہے، کسی بھی علاقے کا ہے، کیا اس کے لیے وہ بہتر ہے کہ وہ دہشت گردی کے لیے چلیں؟ افغانیوں کے لیے بہتر ہے، افغانستان کے لیے کیا بہتر ہے؟ اور ہم ہمیشہ حسن ظن رکھتے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ونس دے ول سی آبجیکٹیولی تو وہ کہیں گے کہ دہشت گردی کا جو راستہ بیکاز آف سرٹن پیپل کسی وجہ سے انہوں نے اختیار کیا ہے، وہ اس سے اپنے آپ کو دور کریں گے. تو یہی ہماری لانگ ٹرم اسٹریٹجی ہے. دوسرا جو آپ نے بات کی کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم، دیکھیں سوشل میڈیا آف کورس از بینگ یوز فار لاٹ آف ایلس، جس میں ٹیررزم کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اس کے فروغ کے لیے، اس کے نیریٹو کے لیے. اینڈ دیٹ از وائی کہ آپ دیکھیں کہ ریاست نے اس پہ پچھلے کچھ عرصہ پہلے بڑے اچھے قوانین بھی بنائے ہیں. وہ آپ لوگوں کو یقیناً میڈیا والوں کو تو اس کے ہر قانون کے ساتھ کوئی نہ کوئی ایشو ہوتا ہے، لیکن اگر آپ آبجیکٹیولی دیکھیں تو وہ جو قوانین ہیں ان کی عملداری جو سی ہے معاشرے کی جو آپ کی سوسائٹی ہے اس کے تحفظ کے لیے. آپ میں سے بھی کوئی نہیں چاہے گا کہ آپ کی بیٹی کو، بچی کو کوئی سوشل میڈیا پہ ہراس کرے، کوئی نہیں چاہے گا. آپ بھی نہیں چاہیں گے کہ سوشل میڈیا پہ اسکیمز ہوں اور لوگوں کو جون سا ہے ان کی ہارڈ ارنڈ منی سے جون سا ہے اس کو کوئی ان کا کھینچ لے، ان کے ساتھ فراڈ کرے. تو وہی جو قانون ادھر بننا ہے، اسی قانون نے آپ کی دہشت گردی کے اوپر بھی لاگو ہونا ہے. اٹس اے سیم تھنگ دیٹ اینی باڈی ہو، وہ کوڈ آف کنڈکٹ جو ہے، اس لیے وہ جو سوشل میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی NCCIA کا کانسیپٹ ہے، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ اس کو سمجھیں، آبجیکٹیولی انڈرسٹینڈ کریں اور اس کی انفورسمنٹ کی طرف زور دیں. اچھا رحمان بھائی، بات یہ ہے کہ وہ جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں نا، ہسٹوریکلی دے ہیو بین ایجنٹس آف کیوس ان ملٹیپل کنٹریز. تو سوشل میڈیا پلیٹ فارم جو ہے نا، وہ اگر تو ایجنٹ آف اسٹیبلٹی کے طور پہ دیکھا گیا ہے تو پھر تو بات ایک تو بنتی ہے. دے ہیو بین یوٹیلائزڈ وٹنگلی اور انوٹنگلی ٹو سو کیوس ان ملٹیپل کنٹریز. آج بھی کیا جا رہا ہے ان کو. تو یہ امید رکھنا کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز والنٹریلی آ کے اس کو مسئلے کو حل کریں گے، آئی تھنک تھوڑا سا اوور ریچ کرنے کی بات ہے. پھر یہ ہے کہ یہ جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں، ان کے اوپر آپ کا اتنا ہی اختیار ہے جتنا آپ کو سمجھنا چاہیے جتنا ہے. کیا پاکستان میں انہوں نے کسی نے اپنا دفتر کھولا ہے؟ کیا وہ پاکستانی لاء کو اپنے آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستانی لاء ان کے اوپر لاگو ہے یا اس کے تابع ہیں وہ؟ So they think that they autonomy, they guard it very jealously. ہمارے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم نے پاکستان کا آئین اور قانون پاکستان کی جغرافیکل سرحدوں میں نافذ کرنا ہے. اس کے لیے آپ نے اپنے لاز ہیں، ان لاز کو امپلیمنٹ کرنا ہے. اس کے لیے آپ نے اپنی ٹیکنیکل کیپیسٹی کو بڑھانا ہے. اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے آپ کو بڑی محنت کرنی پڑے گی. ٹیکنالوجی کی آپ کو ضرورت ہے. یو نیڈ ٹو ڈو دیٹ اینڈ ایٹ دی سیم ٹائم وی نیڈ ٹو کیپ آن انگیجنگ ود دیس سوشل میڈیا پلیٹ فارمس. کہ دیکھیں یہ آپ کا وہ ہم کرتے ہیں، وہ آپ کا جو PTA ہے، آپ کی جو منسٹری آف انٹیریئر ہے اور جو ریلیونٹ ادارے ہیں، منسٹری انفارمیشن، وہ ان سے بالکل انگیج کرتے ہیں کہ جی یہ دیکھیں یہاں پہ یہ پوسٹ ہے، یہ اکاؤنٹ ہے، یہ دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہا ہے. آپ PTA کی اس سال کی اگر آپ جائیں، جو انہوں نے بک وہ نکالی ہے، رپورٹ نکالی ہے، تو اس کے اندر وہ ٹینز آف تھاؤزنڈز آف اکاؤنٹس بتا رہے ہیں جو کہ انہوں نے غیر اخلاقی مواد پہ بند کرائے ہیں، جو انہوں نے ٹیررزم کے اکاؤنٹس پہ بند کرائے ہیں، جو کہ انسائٹمنٹ کی وجہ سے بند کرائے ہیں. تو دے ڈو کیپ آن ورکنگ دیٹ، بٹ دی اماؤنٹ آف دیٹ ایفرٹ، بیکاز ایوری ٹائم دیر سو مچ از ہیپننگ. ایک وہ اکاؤنٹ سے کرتے ہیں، وہ بند ہوتا ہے، ادھر آ جاتے ہیں. تو یہ ٹریک اینڈ ٹریس اینڈ انگیجمنٹ ود دیٹ وہ چلتی رہتی ہے. تو there is no one solution for this social media. It has to be done in a multiple manner.